अस्सलामु अलैकुम। लाई बेकदरां नाल यारी ते टुट गई तड़क करके। सर जी, जो मौलाना फजल रहमान इन दोनों का हाल कर रहे हैं ना, साड़ियाँ आनियाँ जानियाँ देख। आप यकीन करें, मौलाना फजल रहमान से मैं आपको ये बता दूं, इस हवाले से 10 मुलाकातें हो चुकी हैं, पीपल्स पार्टी की, नून लीग की और पीटीआई की। और मौलाना साहब ने किसी को हाँ नहीं कहा, किसी को ना नहीं कहा। वो कहते हैं फिर आए। मुझे लगता है मौलाना साहब इन्हें दिए ना जुतियां घसा रहे ने। जरा पुराने जमाने जो होता सी ना कि असी जी रिश्ते सन वे नहीं सन दे दे, असी ते अपनियां जुतियां घसा घसा के इन्हें को रिश्ता लिया। तो मौलाना साहब ने भी यही कहा है। अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि मौलाना साहब जी अपनी कीमत बढ़ा रहे हैं, अपना वजन बढ़ा रहे हैं, अपना कद बढ़ा रहे हैं। तो मौलाना साहब ने वजन तो बढ़ा लिया है। ये तो मैं आपको पक्की बात बता रहा हूं कि मौलाना फजल रहमान साहब हुकूमत के साथ जाएंगे। ये लो, लोहे पे लकीर है। क्योंकि मौलाना साहब को इधर से ही कुछ मिल सकता है ना, उधर से क्या मिल सकता है। आज अली गौर कह रहे थे मौलाना साहब बड़े जीरक सियासतदान हैं। खोते दे पुत्रों, पहले मौलाना साहब के बारे में आप क्या कहते थे? सारी दुनिया कहती है कि मौलाना साहब चलो ठीक है या जो भी है, लेकिन आप तो मौलाना को, उसका मौलाना का लफ्ज़ भी इस्तेमाल नहीं करता था तुम्हारा बानी चेयरमैन। तुम्हें तो शर्म आनी चाहिए। मौलाना के दरवाजे पे बैल बजाते हुए, घंटी बजाते हुए भी शर्म आनी चाहिए। तुम कौन हो? तुम कौन हो? तुमने किसकी कदर की है, किसकी इज्जत की है? तुम तो किसी खाते में नहीं हो, न 3 में हो, न 13 में हो, न हियो में हो, न शियो में हो। आप तो कुछ भी नहीं है। मुझे बड़ा गुस्सा आ जाता है जब ये मौलाना साहब की तारीफ करते हैं और गोडे ते हाथ ला देने के, सर खाड़ी थे गोडे थे मान जाओ। आपका तो वहां बनता ही नहीं, जाना ही नहीं बनता। आप अछूत हैं, अछूत। आप सियासी पार्टी नहीं है। बहरहाल मैं बात और कर रहा था, कहीं और चली गई। तो मौलाना फजल रहमान साहब 100% इधर जाएंगे। और पहले एक गवर्नर का था कि एक गवर्नर का था, फिर बाद में ये बलूचिस्तान की हुकूमत का आधा हिस्सा हो गया, और अब शायद फेडरल में एक दो वजारतें भी हैं। एक तो कन्फर्म है, 2 भी आप कह सकते हैं। जिन्हें फेरे लगनगे ना, ऐ चीज़ें वदन गया। मौलाना साहब माजी में एक दफ़ा कह चुके हैं कि हम हुकूमत में नहीं है, लेकिन हुकूमत भी हमारे बगैर नहीं है। हमारी हुकूमत नहीं बन सकती, लेकिन हुकूमत हमारे बगैर बन ही नहीं सकती किसी की। मौलाना साहब इन चीज़ों को जानते हैं। वो बयान ही इसलिए देते हैं, सेक वाला बयान, सेक वाला बयान दे देते हैं कि सेक है जी। तो वो सेक चढ़ता है ना जब, तो ये इनकी दौड़ें लगती हैं। और एक और जनाब आपको मुबारकबाद देता हूँ, ढोल लेके आओ, तमाशे ढोल बजाओ, वो नोट फेंको और हार पहनाओ और खुशियाँ मनाओ कि ये बड़ी खबर है कि आज नवाज शरीफ साहब इजलास में आएंगे। कितने दुख की बात है। क्या ये सियासत है? नवाज शरीफ साहब, ये खबर है कि आप एमएनए तो हैं, सबको पता है, जीत गए। आज नवाज शरीफ साहब भी इजलास में तशरीफ लाएंगे। ये बहुत बड़ी खबर बन के हमारे सामने आई है। ये हमारे लिए शर्मिंदगी का बायस है। कमाल है, वैसे कमाल है सर जी, नून लीग की सियासत को कमाल है। नून लीग वालों, तुम्हारी अगर सियासत देखी जाए ना, तो वो कुछ नहीं है, 0/0 है। हाँ, तुम्हारी किस्मत है, लक है, वरना जो दूसरे लोग जदोजहद करते हैं, मौलाना फजल रहमान जलसे कर रहा होता है, ये पीटीआई वाले कर रहे होते हैं, जमात इस्लामी वाले कर रहे होते हैं, आपको पकी पकाई चीज़ें मिल जाती हैं। ये तुम्हारी लक है, बाई लक तुम्हें हुकूमतें मिलती रही हैं। वरना ये खबर है कि आज नवाज शरीफ साहब जी इजलास में शिरकत करेंगे। ये खबर होनी चाहिए थी। खबर ये होनी चाहिए थी कि सर जी नवाज शरीफ साहब आज नहीं करेंगे, ये खबर होनी चाहिए थी। आप कौमी असम्बली के मेंबर हैं, आप पीछे हट के आपने करोड़ों लोगों का दिल दुखाया है। कोई वजह बता सकता है नवाज शरीफ साहब क्यों पीछे हटे हैं?
کہ ہم بتلائیں؟ نواز شریف کا فرض تھا کہ جس طریقے سے لوگوں نے ان کو اعتماد کا ووٹ دیا ہے وہ سب سے آگے ہوتے، اور یہ شبو بھائی یہ پیچھے ہوتا، پیچھے کھڑا ہوتا کہ نواز شریف صاحب جناب ہم سب کو دھوکہ دے رہے ہیں، اور ہم خوش ہیں کہ آج نواز شریف صاحب آج اسمبلی میں آئیں گے۔ مجھے بہت مایوسی ہوتی ہے یہ باتیں کر کے، یہ سن کے، یہ کر کے میں کہتا ہوں کہ یار یہ بس کہہ رہا ہوں نا، یہ قسمت کے ذریعے ہو رہی ہوتی ہیں۔ اور اب جو یہ ترمیمیں ہو رہی ہیں نا، آئینی ترمیم، مجھے اس سے کوئی خوشی نہیں ہے منظور ہو جائے یا ناکام ہو جائے، کیونکہ یہ ساری آئینی ترمیم اور یہ حکومت نے جو خفیہ ساری چیزیں رکھی ہوئی ہیں یہ سب بیکار ہے۔ سب سے پہلے تو ہم یہ تنقید کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ چیز خفیہ کیوں رکھی ہے۔ صحافی پھر رہے ادھر ادھر ایسے سونگ رہے ہیں جیسے خوشبو سونگتا ہے کوئی بندہ کہ سانو کوئی خبر لبے، اور انہوں نے 7 پردوں میں وہ خبر چھپائی ہوئی ہے کہ نہیں جی اسی تو این موقع تے دسیں گے، چاند چڑھے گا تو سارے دیکھ لیں گے۔ اور خدا دے بندے آپ کے اندر ہمت ہونی چاہیے۔ آج خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 224 ارکان کی تعداد پوری ہو گئی ہے۔ 224 جی 224 ہی چاہیے نا، 2/3 میجارٹی والے 224 ہی چاہیے، لیکن ہمیں کوئی خوشی نہیں ہوگی۔ اس میں ایک ہے جناب کہ الیکشن کمیشنر جب تک نیا نہیں آتا یہ کام کرتا رہے، یعنی کہ یہ الیکشن کمیشن بھی ان کو سوٹ کرتا ہے، یہ کر رہے ہیں۔ اور قاضی فائزی سے اس کے ارد گرد ساری چیزیں گھوم رہی ہیں، اور اگر قاضی فائزی سے نہیں ہوگا تو پھر منصور علی شاہ سے بچنا ان کا کام ہے کہ 5 ممبر جی 5 ججوں کے نام بھیجے جان کے، انہیں جو ایک چیف جسٹس بڑھا لو تو وہ جناب یا آفریدی کو بنا دیں گے۔ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس لیے ہم بطور وکیل اس کی کوئی حمایت نہیں ہے، اس سے کچھ عوام کو فائدہ نہیں ہے، عوام کو فائدہ 0 اتنے بڑے بل بھیج رہے ہیں آپ، عوام کے لیے تو آپ نے کچھ نہیں کیا۔ یہ مہنگائی صرف اخباروں میں 9% ہوئی ہے، آپ کوئی چیز لے کے جائیں دیکھیں ذرا، لے کے آئیں دودھ دہی یہ ضروری چیزیں ہیں نا، چاول یہ ذرا لے کے آئیں اور پھر مجھے بتائیں کہ ہمارا اتنا سستا ہوا ہے۔ یا جو بجلی کے بل سستے ہوئے ہیں، IMF نے ادھر سے کان مروڑا ہے شہباز شریف کا کہ یہ کیا تم تماشا لگا، یہ تمہارا ملک ہے، یہ ہمارا ملک ہے، IMF کا ملک ہے، ہم جو کہیں گے وہی ہوگا۔ تم کو ہم نے بطور پٹھو ایسے بنایا ہوا ہے، وزیر اعظم بنایا ہوا ہے، تمہارا کوئی اختیار نہیں۔ اور یہ پٹھو وزیر اعظم، پھر ہم جا رہے ہیں IMF کے پاس، پھر ہم جا رہے ہیں، مرے جا رہے ہیں، اپنی کوئی کٹوتیاں شٹوتیاں کر کے اس کو کرو۔ میں کہہ رہا ہوں حافظ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اتنے لوگ تنگ آ گئے کہ ہوں جی ماشاءاللہ لگ جائے تو بہتر ہے، یہ لوگ کہہ رہے ہیں۔ پھر 68 سال عمر کر رہے ہیں، عوام کو کیا فائدہ؟ کیا فائدہ دی جج کی 65 سال سے 68 سال عمر ہو جائے؟ کوئی نہیں ہونی چاہیے بالکل۔ ان کی مراعات ختم کرو، مراعات، مفت بجلی، مفت گیس، مفت پانی، مفت ہر چیز، یہ مفت ختم کرو۔ ادھر کوئی بھی نہیں آ رہا، اپنی کابینہ کام کرو۔ ابھی 20 پارلیمانی سیکٹری آپ نے بنائے ہیں اور جن کی وزیر کے برابر تنخواہیں ہوں گی۔ آپ آئے ہیں بڑی باتیں کرنے والے۔ میرے خیال میں مولانا صاحب بھی اس لیے ان کو تھکا رہے ہیں، ان کی دوڑیں لگوا رہے ہیں کہ یہ بندے سارے غلط ہیں، میں ان سے آپ نے جتنا نکال سکتا ہوں نکالوں۔ وہ مولانا صاحب نکال رہے ہیں۔ اچھا جی، گروپ لائف انشورنس کے لیے آپ رابطہ کریں، ریٹائرمنٹ لیٹر بھیجیں، ہر پاکستانی ملازم یہ اس میں شامل ہو، اور ID کارڈ بھیجیں، ہمارے نمبر پہ قانونی مشورے کریں۔ اور میں نے کہا تھا شام تک آپ مجھے 140 سبسکرائبر اور چاہیے، تو جو دوست کروا سکتے ہیں کرواؤ، تاکہ ہمارا شام کو 1,83,000 مکمل ہو جائے۔ تو اس میں کون کون تعاون کر رہے ہیں یہ ذرا بتائیں، اور فون نمبر واٹس اپ کرنے کے لیے 0300472572۔ اللہ حافظ۔ سلام کرنا ہے؟ السلام علیکم۔ چلو۔